बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़बानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 6 जनवरी रोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज बुर्जे हमल वालों के लिए दिन रफ्तार कम करने और समझदारी से आगे बढ़ने का है। आज हालात आपसे जोश की बजाय तहम्मुल और खामोशी मांग रहे हैं। आज ये ज़रूरी नहीं कि आप हर बात में सबसे आगे हों, बल्कि हालात को गौर से देखकर कदम उठाना ही कामयाबी दिलाएगा। काम या कारोबार में आज कोई ऐसा मामला सामने आ सकता है जिसमें सब्र और मनसूबाबंदी की जरूरत होगी। फौरी रद्द अमल या जिद नुकसान पहुंचा सकती है। अगर किसी से इख्तिलाफ हो तो बहस की बजाय खामोशी इख्तियार करें, यही आपके हक में बेहतर रहेगा। माली मामलात में आज मोहतात रहें, गैर जरूरी खर्च या अचानक फैसला परेशानी ला सकता है, इसीलिए पैसों के मामले में सादगी और बचत बहुत बेहतर है। घरेलू जिंदगी में आज आपको अपनों के साथ नरमी से पेश आने की जरूरत है। किसी करीबी शख्स की बात सुनना और समझना रिश्तों को मजबूत बनाएगा। मोहब्बत के मामलात में आज जज्बात कम, समझदारी ज्यादा जरूरी है। खामोश तवज्जो और ख्याल रखना मोहब्बत को गहरा करेगा। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बर्दाश्त और सब्र का है। सेहत के हवाले से आज थकन, सरदर्द या जहनी दबाव महसूस हो सकता है, इसीलिए आराम करें, पानी ज्यादा पिएं और खुद को वक्त दें। मजमूई तौर पर आज का दिन ये सबक देता कि हर दिन लड़ने या दौड़ने के लिए नहीं होता, बाद दिन खुद को संभालने और अल्लाह पर भरोसा करने के होते हैं, और यही रास्ता आखिरकार सुकून और कामयाबी तक ले जाता है। या अल्लाह हमें सब्र, दुरुस्त समझ और दिल का सुकून अता फरमा, आमीन। टॉरस बुर्जे सौर। आज बुर्जे सौर वालों के लिए दिन मामूल से हटकर तब्दीली और नए अंदाज से सोचने का है। आज हालात आपसे लचक और नरमी का तकाजा कर रहे हैं। काम या कारोबार में आज कोई गैर मुतवक्का बात सामने आ सकती है, जो शुरू में परेशान कुन लगे मगर बाद में फायदा दे सकती है, इसीलिए जिद या जल्दी फैसले से बचें। किसी साथी या करीबी शख्स का मशवरा आज आपके लिए मददगार साबित होगा। माली मामलात में आज आमदन तो रहेगी मगर अखराजात भी साथ चल सकते हैं, इसीलिए फजूल खर्ची से बचना बहुत जरूरी है। घरेलू जिंदगी में आज आपको अपने रवैये में नरमी लाने की जरूरत है। घर के अफराद आपकी तवज्जो और वक्त चाहते हैं। किसी पुरानी बात पर बहस की बजाय दरगुजर करना दिल को सुकून देगा। मोहब्बत के मामलात में आज खामोशी से साथ निभाना ज्यादा बेहतर रहेगा। ज्यादा तवक्कुआत रखने से दिल दुख सकता है। सेहत के हवाले से आज गला, गर्दन या मैदे का ख्याल रखें। सादा गज़ा और आराम फायदा देगा। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि कभी कभी मजबूती छोड़कर नरमी इख्तियार करना ही असल समझदारी है, और अल्लाह पर भरोसा इंसान को हर तब्दीली में आसानी अता फरमाता है। या अल्लाह हमें नरमी, समझदारी और हर हाल में सुकून अता फरमा, आमीन। जेमिनी बुर्जे जूजा। आज बुर्जे जूजा वालों के लिए दिन कम बोलने और ज्यादा सोचने का है। आज हालात आपसे खामोश मुशाहिदा और गहरी समझ बूझ चाहते हैं। काम या कारोबार में आज आपको किसी अहम बात का अंदाजा हो सकता है जो पहले नजरअंदाज हो रही थी, इसलिए छोटी निशानियों पर भी तवज्जो दें। आज दूसरों की बातों में उलझने या हर बहस में हिस्सा लेने से बचें, वरना ज़हनी थकन बढ़ सकती है। माली मामलात में आज मुहतात रहें, खास तौर पर अचानक खरीदारी या ऑनलाइन ऑर्डर से पहले अच्छी तरह सोच लें। घरेलू जिंदगी में आज आपको सुकून की जरूरत महसूस होगी। घर के अफराद के साथ सादा और पुरसुकून वक्त गुजारना दिल को हल्का करेगा। मोहब्बत के मामलात में आज जज्बात के बजाय एतमाद और बर्दाश्त अहम होगी। ज्यादा सवालात या शक रिश्ते में फासले पैदा कर सकता है। सेहत के हवाले से आज ज़हनी दबाव, नींद की कमी या सरदर्द महसूस हो सकता है, इसीलिए मोबाइल और स्क्रीन से वक्फा लें और खुद को आराम दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सिखाता है कि हर बात का फौरी जवाब देना जरूरी नहीं। बाद औक़ात खामोशी ही बेहतरीन हल बन जाती है, और अल्लाह पर भरोसा दिल को सुकून अता करता है। या अल्लाह हमें दुरुस्त सोच, दिल का सुकून और हर हाल में हिकमत अता फरमा, आमीन। कैंसर बुर्जे सरतान। आज बुर्जे सरतान वालों के लिए दिन खुद को संभालने और हदे मुकर्रर करने का है। आज हालात आपसे ये तकाजा कर रहे हैं कि आप हर किसी का बोझ अपने दिल पर ना लें। काम या कारोबार में आज ये सीखना होगा कि कहाँ ताउन करना है और कहाँ खुद को पीछे रखना, वरना ज़हनी दबाव बढ़ सकता है। इसी बात को दिल में रखने के बजाय नरमी से इजहार करना आज आपके हक में बेहतर रहेगा।
माली मामलात में आज घरेलू अखराजात या किसी अजीज की मदद पर खर्च हो सकता है, इसीलिए तवाज़ुन बरकरार रखें। घरेलू जिंदगी में आज आपको सुकून तब मिलेगा जब आप अपनी ज़रूरियात भी बयान करेंगे। खामोश रहकर सब कुछ बर्दाश्त करना नुकसानदेह हो सकता है। मोहब्बत के मामलात में आज खुददारी और जज्बात का ताउन ज़रूरी है। हद से ज़्यादा वाबस्तगी का या तवक्कुआत दिल को दुखा सकती हैं। सेहत के हवाले से आज मैदा, नींद या ज़हनी दबाव मुतासिर हो सकता है, इसीलिए आराम, सादा ग़िज़ा और पानी का ख्याल रखें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि दूसरों का ख्याल रखना अच्छी बात है, मगर खुद को नज़रअंदाज करना दुरुस्त नहीं, और अल्लाह पर भरोसा इंसान को हर हाल में मजबूत रखता है। या अल्लाह हमें अंदरूनी ताकत, दिल का सुकून और दुरुस्त तवाज़ुन अता फरमा। आमीन। लियो, बुर्जे असद। आज बुर्जे असद वालों के लिए दिन रफ्तार कम करने, खुद पर गौर करने और हालात को गहराई से समझने का है। आज आपको यह एहसास होगा कि हर मैदान में आगे निकलना ही कामयाबी नहीं होता, बल्कि बाद औक़ात पीछे हटकर हालात को संभालना ज्यादा फायदा देता है। काम या कारोबार में आज कोई ऐसा मौका मिल सकता है जहां आपको अपनी अना की बजाय अक्ल और सब्र को तरजीह देनी होगी। किसी साथी या मातहत की बात गौर से सुने, क्योंकि इसमें आपके लिए फायदा छुपा हो सकता है। आज जल्दबाजी, गुस्सा या सख्त लहजा आपके बने बनाए काम को खराब कर सकता है, इसीलिए नरमी और बर्दाश्त इख्तियार करें। माली मामलात में आज इस्तेहकाम तो रहेगा, मगर दिखावे या गैर ज़रूरी खर्चात से बचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बाद में ये दबाव बन सकता है। घरेलू जिंदगी में आज आपसे घर के अफराद मोहब्बत और तवज्जो चाहते हैं। हुक्म देने के बजाय साथ चलने की कोशिश करें। किसी पुरानी बात या नाराजगी को छोड़ देना आज आपके लिए ज़हनी सुकून का सबब बनेगा। मोहब्बत के मामलात में आज अल्फाज से ज्यादा अमल की जरूरत होती है। खामोश तवज्जो, वक्त देना और समझना रिश्ते को मजबूत करेगा। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई कम या ज्यादा हो सकती है, इसीलिए दिल, ब्लड प्रेशर या थकन का खास ख्याल रखें। आराम और मस्बत सोच जरूरी है। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सिखाता है कि असल ताकत शोर, जिद या अना में नहीं, बल्कि आजिज़ी, सब्र और समझदारी में है। और जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करके नरमी इख्तियार करता है तो इज्जत और कामयाबी खुद उसके कदम चूमती है। या अल्लाह हमें आजिज़ी, दुरुस्त समझ और दिल का सुकून अता फरमा। आमीन। विर्गो, बुर्जे सुमला। आज बुर्जे सुमला वालों के लिए दिन खुद को हल्का करने, ज़हनी बोझ कम करने और जिंदगी को सादा अंदाज में देखने का है। आज आपको ये एहसास होगा कि हर चीज को मुकम्मल और दुरुस्त बनाने की जिद आपको थका रही है। काम या कारोबार में आज आपकी मेहनत और बारीक बीनी जरूर नजर आएगी, मगर खुद पर हद से ज्यादा दबाव डालने से बचें। किसी काम में थोड़ी सी लचक और दूसरों पर एतमाद आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। आज ये जरूरी नहीं कि सब कुछ आपके तरीके से हो, बाद औक़ात हालात को कबूल करना ही बेहतर रास्ता होता है। माली मामलात में आज हिसाब किताब पर नजर रखें। छोटे अखराजात जमा होकर मसला बन सकते हैं, इसीलिए गैर जरूरी खर्च से परहेज करें। घरेलू जिंदगी में आज आपको नरमी और बर्दाश्त की जरूरत है। घर के अफराद आपकी तवज्जो चाहते हैं, ना कि तनकीद। किसी करीबी रिश्ते में दिल की बात समझने की कोशिश करें, ज्यादा सोचने की बजाय सादा अंदाज अपनाएं। मोहब्बत के मामलात में आज अमली मोहब्बत ज्यादा अहम होगी। छोटे छोटे काम और तवज्जो रिश्ते को मजबूत बनाएगी। सेहत के हवाले से आज मैदा, नींद या असाबी दबाव मुतासिर हो सकता है, इसलिए सादा ग़िज़ा, पानी और आराम को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि जिंदगी को हर वक्त कंट्रोल करना जरूरी नहीं, बाद औक़ात छोड़ देना ही सबसे बड़ी राहत होती है। और अल्लाह पर भरोसा दिल को सुकून और रास्तों को आसानी अता करता है। या अल्लाह हमें दिल का सुकून, दुरुस्त सोच और हर हाल में आसानी अता फरमा। आमीन। लिब्रा, बुर्जे मीज़ान। आज बुर्जे मीज़ान वालों के लिए दिन अंदरूनी तवानाई पैदा करने और खुद को समझने का है। आज आपको ये एहसास होगा कि हर किसी की तवक्कुआत पूरी करते करते आप अपनी ख्वाहिशात और सुकून को नजरअंदाज कर रहे थे। काम या कारोबार में आज कोई ऐसा फैसला सामने आ सकता है जिसमें आपको दूसरों की राय सुनने के साथ अपनी आवाज को भी अहमियत देनी होगी। आज ज्यादा सोच विचार आपको उलझा सकती है, इसीलिए दिल और अक्ल के दरमियान तवाज़ुन रखकर कदम उठाएं। माली मामलात में आज मुहतात रहें, खास तौर पर शराकतदारी या किसी मुश्तरका खर्च में वाज़ेह बात करना जरूरी है, वरना गलतफहमी पैदा हो सकती है। घरेलू जिंदगी में आज आपको सुकून तब मिलेगा जब आप खुलकर बात करेंगे।
خاموشی مسائل کو بڑھا سکتی ہے۔ کسی قریبی شخص سے دل کی بات کرنے سے بوجھ ہلکا ہوگا۔ محبت کے معاملات میں آج خودداری اور احساسات کا توازن بہت ضروری ہے۔ حد سے زیادہ قربت یا حد سے زیادہ فیصلہ دونوں نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ صحت کے حوالے سے آج کمر، گردن یا ذہنی دباؤ کا خیال رکھیں۔ آرام اور مثبت سرگرمیاں فائدہ دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل توانائی تب آتی ہے جب انسان خود کو بھی وہی اہمیت دیتا ہے جو دوسروں کو دیتا ہے، اور اللہ پر بھروسہ دل کو سکون اور فیصلوں میں آسانی عطا کرتا ہے۔ یا اللہ ہمیں زندگی میں توازن، دل کا سکون اور درست راستہ عطا فرما، آمین۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج برج عقرب والوں کے لیے دن اندرونی صفائی، خود پر قابو اور پرانی باتوں کو چھوڑنے کا ہے۔ آج آپ کو یہ احساس ہوگا کہ دل میں جمع کیے گئے شکوے اور غصہ آپ کو ہی نقصان پہنچا رہے ہیں۔ کام یا کاروبار میں آج کوئی ایسا معاملہ سامنے آ سکتا ہے جس میں آپ کو جذبات کے بجائے عقل سے فیصلہ کرنا ہوگا۔ رازداری آج آپ کی سب سے بڑی طاقت بن سکتی ہے، اسی لیے اپنے منصوبے یا ارادے ہر کسی سے شیئر نہ کریں۔ مالی معاملات میں آج پرانے حساب کتاب یا رکی ہوئی ادائیگی کا معاملہ سامنے آ سکتا ہے۔ احتیاط اور سمجھداری ضروری ہے۔ گھریلو زندگی میں آج خاموشی کے ساتھ تعاون زیادہ فائدہ دے گا۔ کسی پرانی بات کو دہرانے کی بجائے معاف کرنا دل کو سکون دے گا۔ محبت کے معاملات میں آج جذبات گہرے ہوں گے، مگر اظہار میں نرمی ضروری ہے۔ شک اور بدگمانی سے بچے کیونکہ یہ رشتوں کو کمزور کر سکتی ہے۔ صحت کے حوالے سے آج ذہنی دباؤ، نیند یا ہارمونز کا خیال رکھیں۔ خون، دعا اور آرام بہت ضروری ہے۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل طاقت دوسروں پر غلبہ پانے میں نہیں بلکہ خود پر قابو رکھنے میں ہے، اور اللہ پر بھروسہ دل کو ہلکا، راستوں کو آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں دل کی پاکیزگی، صبر اور ہر حال میں سکون عطا فرما، آمین۔ سیگیٹیریس، برج قوس۔ آج برج قوس والوں کے لیے دن سنجیدگی، ذمہ داری اور حقیقت پسندانہ سوچ کا ہے۔ آج حالات آپ سے یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ خوابوں میں کھو جانے کی بجائے عملی فیصلے کریں۔ کام یا کاروبار میں آج کوئی ایسا کام سامنے آ سکتا ہے جس میں مکمل توجہ اور صبر درکار ہوگا۔ جلد بازی یا لاپرواہی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ کسی سینئر یا تجربہ کار شخص کی بات غور سے سنیں، اس میں آپ کے لیے رہنمائی چھپی ہو سکتی ہے۔ مالی معاملات میں آج احتیاط بہت ضروری ہے، خاص طور پر سفر، قانونی کاغذات یا آن لائن لین دین میں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کو اپنے ساتھ وقت گزارنے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کو اپنوں کے ساتھ وقت گزارنے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ کسی بڑے کی نصیحت دل کو سکون دے سکتی ہے۔ محبت کے معاملات میں آج آزادی کے ساتھ ذمہ داری کا توازن ضروری ہے۔ وعدے کم اور عمل زیادہ رکھیں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن سمجھداری اور اعتماد کا ہے۔ صحت کے حوالے سے جسمانی تھکن، ٹانگوں یا کمر میں درد محسوس ہو سکتا ہے، اسی لیے آرام، پانی اور ہلکی ورزش فائدہ دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ کامیابی صرف جذبے سے نہیں بلکہ صبر، منصوبہ بندی اور حقیقت پسندی سے ملتی ہے، اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل راستے کو آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں درست سوچ، مضبوط ارادہ اور ہر قدم میں آسانی عطا فرما، آمین۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج برج جدی والوں کے لیے دن اندرونی مضبوطی، خاموش فیصلوں، خود اعتمادی کا ہے۔ آج آپ زیادہ سنجیدہ اور حقیقت پسند نظر آئیں گے، اور یہی رویہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کو کوئی ایسا موقع مل سکتا ہے جس میں فوری فائدہ کم مگر مستقبل میں بڑا فائدہ چھپا ہوگا، اس لیے جلد بازی کے بجائے دور اندیشی سے کام لیں۔ آپ کی محنت اور ذمہ داری کا اعتراف ہو سکتا ہے، لیکن خود پر حد سے زیادہ بوجھ ڈالنے سے گریز کریں۔ مالی معاملات میں آج استحکام رہے گا، مگر کسی کو ادھار دینا یا غیر ضروری خرچ کرنا بعد میں پریشانی بن سکتا ہے، اسی لیے محتاط رہیں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کم بولیں گے، مگر آپ کی موجودگی ہی گھر والوں کے لیے سہارا بنے گی۔ کسی قریبی رشتے میں جذبات کا اظہار کرنا رشتہ مضبوط کر سکتا ہے۔ دل کی بات دل میں نہ رکھیں۔ محبت کے معاملات میں آج سنجیدگی اور وفاداری نمایاں ہوگی۔ عملی محبت آپ کی پہچان بنے گی۔ صحت کے حوالے سے آج جوڑوں، گھٹنوں یا جسمانی تھکن کا خیال رکھیں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ اصل کامیابی شور مچانے میں نہیں بلکہ صبر، مستقل مزاجی اور اللہ پر مکمل بھروسے میں ہے، اور جو شخص ثابت قدم رہتا ہے وہ ضرور منزل تک پہنچتا ہے۔
یا اللہ ہمیں استقامت، حلال رزق اور دل کا سکون عطا فرما، آمین۔ ایکویریس، برج دلو۔ آج برج دلو والوں کے لیے دن تخلیقی سوچ، نئے آئیڈیاز اور مثبت رویے کا ہے۔ آج آپ محسوس کریں گے کہ جدت اور نیا انداز اختیار کرنے سے آپ کے مسائل آسان ہو جاتے ہیں اور نئے مواقع سامنے آتے ہیں۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کی منفرد سوچ اور تخلیقی صلاحیت دوسروں کو متاثر کرے گی، لیکن غیر ضروری رسک لینے یا جلد بازی کرنے سے گریز کریں۔ مالی معاملات میں آج چھوٹے قدم اور سوچ سمجھ کر کیے گئے فیصلے زیادہ فائدہ مند رہیں گے۔ فضول خرچی یا غیر ضروری وعدوں سے بچیں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کو خود کے لیے وقت نکالنے کی ضرورت ہوگی۔ گھر کے افراد آپ کی موجودگی اور بات کو سمجھیں گے اگر آپ نرمی اور محبت کے ساتھ بات کریں۔ محبت کے معاملات میں آج ذہنی ہم آہنگی، اعتماد اور اہم ہوگا۔ دل کی بات صاف اور نرمی سے کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے دن باہمی احترام اور سمجھوتے کا ہے۔ صحت کے حوالے سے آج اعصابی دباؤ، نیند کی کمی یا دوران خون کا خیال رکھیں۔ پانی زیادہ پئیں اور مثبت سرگرمیوں میں وقت گزاریں۔ مجموعی طور پر آج کا دن آپ کو یہ سبق دیتا ہے کہ تخلیقی سوچ اور مثبت رویہ زندگی کو اور بابرکت بنا دیتا ہے، اور اللہ پر بھروسہ ہر نئے موقع کو کامیاب بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمیں تخلیقی سوچ، مثبت توانائی اور ہر قدم میں آسانی عطا فرما، آمین۔ پائسس، برج حوت۔ آج برج حوت والوں کے لیے دن جذبات، سکون اور اندرونی سوچ سمجھ بوجھ بڑھانے کا ہے۔ پچھلے دنوں کے مقابلے میں آج آپ زیادہ احساس ہوں گے اور اپنے دل کی آواز کو سننا آپ کے لیے زیادہ اہم ہوگا۔ کام یا کاروبار میں آج آپ کی تخلیقی صلاحیت اور احساس فہم کسی مشکل مسئلے کو آسان کرنے میں مددگار ثابت ہوگا۔ آج دوسروں کے ساتھ تعلقات میں نرمی اور سمجھداری اختیار کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ جذبات میں آ کر کیا گیا فیصلہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات میں آج چھوٹے اور محفوظ اقدامات زیادہ فائدہ مند رہیں گے۔ فضول خرچی یا غیر ضروری رزق سے بچیں۔ گھریلو زندگی میں آج آپ کو محبت اور شفقت نمایاں ہوگی۔ گھر کے افراد آپ کی توجہ اور مدد کو محسوس کریں گے اور کسی پرانی ناراضگی یا غلط فہمی کو دور کرنے کا بہترین موقع ہے۔ محبت کے معاملات میں آج خلوص، سمجھداری اور وفاداری اہم ہے۔ دل کی بات نرمی اور ایمانداری سے کریں۔ صحت کے حوالے سے آج نیند، پانی اور ذہنی سکون کا خیال رکھیں۔ مراقبہ اور دعا دل و دماغ کو توانائی دے گی۔ مجموعی طور پر آج کا دن یہ سبق دیتا ہے، دل کی سچائی اور نیت کی پاکیزگی سے زندگی میں سکون اور آسانیاں خود بخود آتی ہیں، اور اللہ پر بھروسہ ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کو سکون، ہمارے جذبات کو روشنی اور ہماری زندگی میں آسانیاں عطا فرما، آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔